बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शब हमने इस बरात के कुरान को मुकम्मल और शब कद्र तफसीली में नाजिल वाक़या शब करना शुरू बरात किया क्या है, शब और तुम्हें बरात क्या क्यों मालूम मनाई कि शब जाती है, कद्र क्या है। इन सवालों का जवाब शब हम इस वीडियो कद्र में लेकर आए हैं। 1000 आपने इस महीने से वीडियो को बेहतर है। मुकम्मल तफसील के इसमें साथ देखना है। फरिश्ते और रूहुल कुदस इस्लामी साल की हर बाज़ रातें काम के ऐसी हैं जिन्हें इंतजाम के अल्लाह ताला लिए ने गैर अपने मामूली फजीलत अता परवरदिगार के फरमाई है। हुक्म से इन्हीं उतरते हैं। बबरकत रातों में ये एक रात अजीम रात शब तुलुए बराती है फज्र तक जो अमन शबान अल सलामती मुअज्जम है। की 15वीं रात को आती है। ला ये रात मग़फ़िरत, रहमत, निजात, फैसलों और अल्लाह की खास तवज्जो की रात कहलाती है। बरसगीर पाक व हिंद में इस रात को खास अकीदा एतमाद के साथ मनाया जाता है, मगर इसके साथ साथ बहुत सी गलतफहमियां और गैर शरई रस्में भी इस रात से मुनसिब हो चुकी हैं। इसलिए ज़रूरी है कि शब बरात के असल वाक़या, हकीकत, पस मंज़र, फजीलत और मुक़द्दस को कुरान, हदीस व मुस्तैद इस्लामी तालीमात की रोशनी में तफसील से समझा जाए। शब बरात का महफूम लफ्ज़ शब फारसी ज़ुबान है जिसके मायने है रात और बरात के मायने है नजात, आज़ादी, छुटकारा या खुलासी। इस तरह शब बरात का मतलब हुआ नजात की रात, यानी वो रात जिसमें अल्लाह ताला ने अपने बंदों को गुनाहों से नजात अता फरमाई, जहन्नम से आज़ादी देता है और आइंदा ज़िंदगी के फैसले नाफज फरमाता है। अरबी में इस रात को लैलतुल अनसफ मन शबान कहा जाता है। शब बरात का कोई एक ड्रामाई या किस्सा नुमा वाक़या नहीं, बल्कि ये रात अल्लाह और बंदे के ताल्लुक से जुड़ी हुई है। ये वो रात है जिसमें अल्लाह ताला अपने सिफ़ात, रहमत, मग़फ़िरत और करम को ख़ास तौर पर ज़ाहिर फरमाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से यह रात इबादत और दुआ के लिए मरूफ रही है। कुरान मजीद में शब बरात का नाम सराहत के साथ नहीं आया, मगर सूरत अल-ख़दान की आयत इस रात में हर हिकमत वाला मामला तय किया जाता है। बाज़ मुसाफ़िरीन के नज़दीक इस आयत का ताल्लुक शब कदर से है, जबकि बाज़ अहले उलमा ने इससे शब बरात की तरफ भी इशारा किया है। अगरचे जुमारिया उलमा शब कदर को तरजीह देते हैं, मगर ये बात तय है कि शब बरात फैसलों की रात ज़रूर है, अगरचे हतमा फैसले लूह महफूज में पहले से लिखे होते हैं। शब बरात की असल बुनियाद हदीस मुबारक पर है। हज़रत आयशा का मुशाहिदा है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, एक रात मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर ना पाया। मैं तलाश करती हुई जन्नत अल बकिया पहुंची तो देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ में मशगूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला शुबान की 15वीं रात को आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाता है, बनु कल्ब की बकरियों के बालों से भी ज़्यादा लोगों को बख्श देता है। यही वाक़या शब बरात की असल रूह को वज़ाहिर करता है कि यह रात उम्मत मोहम्मद की मग़फ़िरत के लिए ख़ास है। हदीस में आता है कि इस रात अल्लाह ताला फरमाता है, कोई मग़फ़िरत मांगने वाला है, कोई रिज़्क़ का तलबगार है कोई बीमार इसकी शफ़ाअत दी जाए, है कोई मुसीबत ज़द कि इसकी मुश्किल आसान की जाए। ये ऐलान फजर तक जारी रहता है। इससे बढ़कर बंदे के लिए क्या सादत हो सकती है। अगरचे मग़फ़िरत की रात है, मगर बाज़ लोग इसे अजीम रहमत से महरूम रहते हैं जब तक वो तौबा ना करे। मुशरिक, कुनिया रखने वाले, कता रहमी ना करने वाले, वालिदैन के नाफरमान, ज़ानी या शराबी। ये हमें वज़ाहिर पैगाम देता है कि शब बरात सिर्फ इबादत की नहीं बल्कि दिल की असलाह की रात है। आमतौर पर यह कहा जाता है कि शब बरात में पूरे साल की तकदीर लिखी जाती है। दुरुस्त अकीदा यह है कि असल तकदीर लौहे महफूज में पहले से लिखी जा चुकी है। शब बरात में फरिश्तों को जिम्मेदारी दी जाती है और तौबा दुआ से तकदीर मुअल्लिक बदल सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुबान के महीने में कसरत से रोजे रखते थे। इससे मालूम होता है कि शुबान इबादत की तैयारी का महीना है। शब बरात रमज़ान की तैयारी का दरवाज़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत अल बकिया जाना साबित है, इसलिए कब्रिस्तान जाकर दुआ करना जायज़ है। मुर्दों के लिए मग़फ़िरत मांगना सुन्नत है, मगर चिरागा, कब्रों पर मिठाई रखना, मखसूस खाने तकसीम करना, ये सब साबित नहीं है कि आप कब्रों पर जाएं, चिरागा करें, मिठाई दें, लोगों में देगे बांटे, ये सब कहीं नहीं है। जाएं, अपने प्यार से मिले, कब्रों पर दुआएं करें, उनके लिए भी अपने लिए भी, ये सबसे अफजल बात है। शब बरात और बदात अफसोस के वक्त के साथ आतिशबाजी, फजूल खर्ची, शोर शराबा, बेचार रसूमात इस रात का हिस्सा बन गई हैं, जबकि ये रात खामोशी, गिरिया, तौबा, दुआ की रात है। इसलिए इस रात को ज़्यादा से ज़्यादा तौबा की जाए, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की इबादत की जाए, खामोशी से की जाए, ना कि शोर शराबा। आजकल बन गया रस्म, नए कपड़े, नए जूते, हर चीज़ इस तरह जैसे
پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، فضول خرچی۔ اگر آپ نے شب برات کی خوشی منانی ہے تو ایک سادہ معمول سا بھی سوٹ لے، اس کو پہن کر پاک صاف ہو کر دعا کرے۔ یہ نہیں کہ بڑے بڑے مہنگے فضول خرچیاں کرے، پھر چڑیاں پٹاخے لائے گھروں میں اس طرح کی فضول خرچیاں شروع کر دے۔ اس طرح کچھ بھی نہیں ہے، بس آپ نے شب برات کی رات کو خاص یہ بات اپنے دل میں رکھنی ہے کہ اللہ پاک ہمارے جتنے بھی گناہ ہیں ان کو معاف فرما دے، اور ہماری جو زندگی لکھی ہے اس دنیا میں اس کو خیر کے ساتھ عطا فرمائے، ہماری زندگیوں میں سکون عطا فرمائے، ہمیں رزق عطا فرمائے، ہماری زندگی میں جو بھی مشکلات ہیں ان کو ختم عطا فرمائے۔ آپ نے یہ دعا خصوصاً لکھنی ہے۔ شب برات ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ زندگی عارضی ہے، موت قریب ہے، اللہ کی طرف پلٹنا ضروری ہے، دل صاف کیے بغیر عبادت قبول نہیں ہے۔ شب برات میں کیا کرنا چاہیے؟ نفل نماز، قرآن کی تلاوت، استغفار، سچی توبہ، والدین اور رشتہ داروں سے صلح، محرومیوں کے لیے دعا، آئندہ زندگی کو بدلنے کا عزم۔ شب برات اور رمضان کی تیاری۔ یہ رات ہمیں یاد دلاتی ہے کہ رمضان قریب ہے، گناہوں کا بوجھ کم کرو، دل کو پاک کرو، نیت کو درست کرو۔ شب برات کوئی افسانی کہانی نہیں بلکہ رحمت کی رات، مغفرت کی رات، واپسی کی رات، فیصلوں کی رات، دلوں کی اصلاح کی رات ہے۔ اگر ہم نے اس رات کو پا کر بھی خود کو نہ بدلا تو پھر شاید ہم نے شب برات کا حق ادا نہیں کیا۔ اس لیے کوشش کرے کہ شب برات کو زیادہ سے زیادہ اپنے دل کو بدلے، اپنے رشتہ داروں سے صلح کرے، اپنے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ شب برات کے لیے خصوصاً دعا کی جا رہی ہے، آپ اس دعا میں شامل ہو۔ اے اللہ، اس برکت رات کے صدقے اس عظیم شب برات کے وسیلے سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، آمین۔ اے اللہ، ہمیں خطا کار گناہ ہیں، ہم سے جانے انجانے میں جو بھی گناہ سرزاد ہوئے ہیں، چھوٹے ہوں یا بڑے، ظاہر ہوں یا پوشیدہ، سب کو اپنی بے پایا رحمت سے معاف فرما دے، آمین۔ اے اللہ، اگر اس سال ہماری زندگی کی کوئی فائل بند ہونے والی ہو، اسے کھول رکھنا۔ اگر ہمارے رزق میں تنگی لکھی ہو تو اسے کشیدے میں بدل دینا، اگر بیماری لکھی ہو تو اسے شفا میں بدل دینا، اور اگر محرومی لکھی ہو تو اسے اپنی رحمت سے خوشحالی میں بدل دینا۔ اے اللہ، اس رات ہمارے نام مغفورین، محرومین اور مقبول بندوں میں لکھ دے، ہمیں جہنم کی آگ سے نجات عطا فرما، جنت الفردوس کا حقدار بنا دے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں میں اگر کسی کے لیے کنیہ، بغض، حسد یا نفرت ہے تو اس رات کے صدقے ہمارے دلوں کو صاف فرما دے، ہمیں معاف کرنے والا بنا دے جیسے تو خود معاف فرمانے والا ہے۔ اے اللہ، ہمارے والدین کی مغفرت فرما دے، جو زندہ ہیں ان کو صحت اور لمبی عمر عطا فرما دے، اور جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ اے اللہ، ہماری اولاد کو نیک و صلاح فرمانبردار بنا دے، انہیں دین و دنیا دونوں میں کامیابی عطا فرما، ان کی حفاظت فرما ہر فتنے سے، ہر بری نظر سے، ہر آفت سے۔ اے اللہ، ہم پر رمضان المبارک کو رحمت، برکت اور مغفرت کے ساتھ بھیجنا، ہمیں رمضان کا حق ادا کرنے والا بنا دے، قرآن سے ہمارا تعلق مضبوط فرما، نماز سے خوش و اطاعت عطا فرما، اور ہمیں عبادتوں کو قبول عطا فرما۔ اے اللہ، ہماری اس دعا کو، اس آنسو کو، اس رات کی جاگ کو ہماری بارگاہ میں قبول فرما۔ اے سب سے زیادہ معاف کرنے والے، ہمیں بھی معاف فرما اور ہم سے راضی ہو جا، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک سے اگر ہم کسی بھی چیز کی طلب کریں تو اللہ پاک دیتا ضرور ہے۔ آپ نے خصوصاً جو بھی آپ کو زندگی میں طلب ہے یا جو مشکل آ رہی ہے، اگر کاروبار میں، پریشانی میں، تو آپ نے خصوصاً شب برات کی رات اللہ کے در پہ جانا ہے، دعائیں مانگنی ہے، اپنے دل کا حال بیان کرنا ہے۔ اگر آپ رو کر بھی کریں تو تب بھی کوئی نہیں آپ کو کہے گا آپ رو کیوں رہے تھے، اپنے دل کا حال بیان کریں اللہ سے، اللہ سننے والا ہے۔ دیکھیے گا جو انسان دل سے کرے گا نا، اللہ پاک اس کی ضرور جو بھی پریشانی ہے اس کو ختم کرے گا۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل کے پہ نیو ہیں یا پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے، اور اسی طرح کے مزید معلومات کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اسلام وتھ کوئین کو اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئے ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔